आऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। शुरू अल्लाह के नाम से जो बड़ा मेहरबान निहायत रहम करने वाला है। लाखों करोड़ों दरूदो सलाम हो कमली वाले आका मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर, जो खातमुन नबीयीन हैं, जो खातमुल मुरसलीन हैं, कि जिनके बाद ना कोई नबी है ना कोई रसूल है। लाखों करोड़ों दरूदो सलाम हो आले बैत पर। अस्सलामु अलैकुम, मेरा नाम है मोमिना मेहरबान और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल पीरे कामिल। आज जो वीडियो लेकर मैं आपकी खिदमत में हाजिर हुई हूँ वो चीनी की एक कटोरी पर आपने इस अमल को यानी कि कुल हु अल्लाहु अहद को और उसके अलावा या हय्यु या कय्यूम को अगर आप पढ़ते हैं तो आपको इसके क्या असरात जो है वो महसूस होते हैं या क्या आपको इसके फायदे जो है वो आपको मिलेंगे, तो वो मैं आपसे मुकम्मल तौर पर जिक्र करूंगी। तो इंशाअल्लाह ताला इसके चंद फजाइल भी आपसे जिक्र करूंगी, तो वीडियो को गौर और तवज्जो से सुनिएगा। और इसके हवाले से क्या फरमाना है अकाबिरीन का वो भी मैं आपसे जिक्र करूंगी। क्या क्या इससे फायदे अकाबिरीन को हासिल हुए, बुजुर्गान दीन को हासिल हुए, वो भी मैं आपसे जिक्र करूंगी। वीडियो को एंड तक जरूर देखिएगा। वीडियो जिक्र करने से पहले मैं आपसे रिक्वेस्ट करना चाहूंगी कि अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं या आप मुझे पहली मर्तबा सुन रहे हैं तो आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर दें। और अगर आप मजीद अपडेट्स हासिल करना चाहते हैं तो सब्सक्राइब के बटन के साथ जो बेल नोटिफिकेशन का बटन आ रहा है उसको आपने जरूर प्रेस कर देना है ताकि मेरी हर नई वीडियो आपके पास नोटिफिकेशन की सूरत में पहुंचती रहे। इस अमल में आपने एक मुट्ठी चीनी लेनी है और उस पर ही ये सारा का सारा अमल आपने करना है। इस पर कुल हु अल्लाहु अहद और या हय्यु या कय्यूम पढ़ने के क्या क्या आपको फायदे और मौजज़ात मिलते हैं। क्या इस चीनी का हर दाना आपको करोड़ों दिलवा सकता है कि आपके घर में दौलत जो है वो बारिश की तरह बरस सकती है। तो इंशाअल्लाह ताला ये मैं आपसे इसका मुकम्मल वजीफा आज के दिन जिक्र करने लगी हूँ, तो आपने एंड तक इसको जरूर देखना है। इसके हवाले से हज़रत इमाम अबुल हसन शाज़ली रहमतुल्लाह अलैह का एक कौल मिलता है जो कि इसके हवाले से फरमाते हैं कि जो भी इंसान अमल करता है सूरतुल फलक वाला, सूरतुल इखलास वाला, तो अल्लाह ताला उस पर रोजी की बारिश जो है वो कर देते हैं और रोजी जो है बारिश के कतरों की तरह उस पर बरसना शुरू हो जाती है। तो आपने इसी तरह से कुल हु अल्लाहु अहद और कुल अऊज़ु बिरब्बिल फलक इन दोनों को आपने पढ़ना है। अब इस अमल को किस तरह से आप करेंगे और क्या इसका तरीका कार रहेगा और क्या आपको इसके फायदे हासिल होंगे इंशाअल्लाह ताला वो मैं आपसे जिक्र करूंगी। फिर आपने इस चीनी का क्या करना है वो भी मैं आपसे जिक्र करूंगी। और ये अमल जुमातुल मुबारक के हवाले से और उसके अलावा मुहर्रमुल हराम के चांद को देख कर भी आप कर सकते हैं, क्योंकि आज का जो अमल है वो जुमातुल मुबारक और मुहर्रमुल हराम के चांद के हवाले से है। तो आपने जब आपको चांद नजर आए तो आपने ये अमल कर लेना है, करके अपने पास रख लेना है। फिर आपको क्या क्या इसके फायदे हासिल होंगे इंशाअल्लाह ताला वो मैं आपसे जिक्र करूं। कहा जाता है कि कड़ी से कड़े मुश्किल वक्त में अगर कोई इंसान बावजू हालत में इस अमल को करता है, सूरतुल इखलास और सूरतुल फलक वाला, और अव्वल आखिर एक एक मर्तबा कलिमा मुबारक पढ़ लेता है जो कि ला इलाहा इल्लल्लाह मुहम्मदुर रसूलुल्लाह है, तो अल्लाह ताला से अगर वो मदद मांगता है तो अल्लाह ताला की गैबी मदद उसको हासिल हो जाती है। और ये बुजुर्गों का बताया हुआ मुजरब अमल है कि किसी कोई अगर कड़े मुश्किल में फंस गया, कड़े से कड़े मुश्किल वक्त में फंस गया, उसकी कोई हाजत ऐसी है, कोई मकसद ऐसा है, वो चाहता है कि मेरी ये दिली मुराद पूरी हो जाए और वो चाहता है कि ये दिली मुराद, ये जायज दिली मुराद अल्लाह ताला के बताए हुए आमाल से पूरी हो, यानी कि उसका मकसद सिर्फ और सिर्फ कुरान से रजू करना, अल्लाह ताला से रजू करना, कुरान पाक की बेहतरीन वज़ाइफ से रजू करना है, तो फिर उसका ये मकसद इंशाअल्लाह ताला इस वजीफा के जरिया से उसको हासिल होगा। अगर आप किसी मुसीबत में पड़ गए हैं और आप चाहते हैं कि इस मुश्किल से, इस मुसीबत से आप निकल आए, तो इंशाअल्लाह ताला ये वजीफा आपको इस मुश्किल से निकालने में आपकी मदद करेगा। उसके अलावा आज का जो वजीफा है ये बेपनाह रिस्क के हवाले से, बेहिसाब बरकत के हवाले से, आपको दौलत के हवाले से, खजानों के हवाले से इंशाअल्लाह ताला ये बेपनाह फायदेमंद वजीफा है। अगर आप चाहते हैं आपको बेहिसाब रिस्क मिलना शुरू हो जाए तो आपने ये अमल जरूर सुन लेना है और जरूर कर लेना है। मुहर्रमुल हराम का चांद देखकर आप इंशाअल्लाह ताला इस अमल को करेंगे, क्योंकि मुहर्रमुल हराम का मतलब है हुर्मत वाला महीना है ये बहुत ज्यादा, और आप हर कोई जानता है कि ये मुहर्रमुल हराम जो वो इस्लामी साल का पहला महीना है और इसकी बेपनाह इसके फजाइल हैं, बेपनाह इसकी बरकत हैं। मुहर्रमुल हराम की मुकम्मल फजीलत इंशाअल्लाह ताला मैं अगली वीडियो में जिक्र करूंगी, जिसमें यकम मुहर्रमुल हराम से लेकर 10 मुहर्रमुल हराम की क्या फजीलत है और इसमें कौन कौन से वाकयात जो है वो पेश आए हैं वो
بھی میں آپ سے ذکر کروں گی. اگر آپ محرم الحرام کے فضائل وغیرہ جاننا چاہتے ہیں تو انشاءاللہ نیکسٹ ویڈیو میں آپ سے ذکر کریں گی. تو آپ نے اگلے جو آپ نے لے لینا ہے، ایک مٹھی آپ نے چینی لینی ہے اور اس پر آپ نے یہ عمل کرنا ہے. آپ نے اول و آخر درود شریف پڑھنا ہے. اول و آخر درود شریف پڑھنے کے بعد آپ نے ایک مرتبہ کلمہ لا الہ الا اللہ محمد الرسول اللہ پڑھنا ہے. اب اس کلمے کے پڑھنے کا کیا مقصد ہے؟ میں آپ سے ذکر کروں کہ ایک بہن تھی جو کہ مطلب اپنے آپ کو اللہ تعالیٰ کے قریب سمجھتی تھی، لیکن وہ بہن جو ہے وہ اوروں سے بھی مدد لیتی تھی. اوروں سے مراد کہ پیر فقیروں کے پاس جانا، اور انہوں نے جو بھی بتایا وہ شرکیہ کلمات تھے یا جو بھی تھے ان کے وظائف کرنا شروع کر دیتی تھی. اور ہماری زندگی میں بہت سے لوگوں کے ساتھ ایسے واقعات ہوتے ہیں کہ جو بھی کوئی بتاتا ہے، خواہ وہ جائز ہو ناجائز ہو، اپنے مقاصد کو حاصل کرنے کے لیے لوگ اس پر چلنے کو تیار ہو جاتے ہیں. اور میری ایک نہیں، میں نے بہت سے لوگوں سے بہت سے ایسے عمل سنے ہیں جو نعوذ باللہ ہماری جو خود کی جو ہے وہ رونٹے کھڑے ہو جاتے ہیں وہ سن کر. لیکن وہ لوگ مجبور ہوتے ہیں اپنے مقاصد کو پانے کے لیے. کوئی بیوی اپنے شوہر کو پیچھے لگانا چاہتی ہے تو کوئی اپنے باس کو جو ہے وہ مغلوب کرنا چاہتا ہے، تو کوئی دشمن کو خراب کرنا چاہتا ہے. کسی بھی مقصد کے لیے کسی بھی حد تک وہ لوگ گزر جاتے ہیں. تو اسی لیے کلمہ ضروری ہے. اور یہ میں آپ سے دوبارہ ذکر کروں کہ اس کلمے کو آپ نے دل سے ادا کرنا ہے. آپ نے لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ کو اسی طرح سے پڑھنا ہے کہ یا اللہ آج سے وہ تمام جو گناہ میں نے پیچھے کیے، کیونکہ یہ کلمہ آپ کو دائرہ اسلام میں داخل کرتا ہے. تو ایسے جو لوگ جو ایسے عمل کر چکے ہوئے ہوتے ہیں جو شرک کی طرف ان کو لے جاتے ہیں یا ناجائز کاموں کی طرف لے جاتے ہیں، تو وہ ان کے دائرہ ایمان سے خارج ہونے کا خطرہ ہے. جو ناحق کسی کو نقصان پہنچانے کی کوشش کرتے ہیں، تو ان لوگوں کے لیے بھی کہ آپ نے دل سے صدق دل سے اللہ تعالیٰ کے ایمان میں داخل ہونا ہے، اللہ تعالیٰ کے اسلام میں داخل ہونا ہے، اور آپ نے کلمہ کا اقرار کرتے ہوئے آپ نے یہ عمل کرنا ہے. اب آپ نے سورۃ الاخلاص پڑھنی ہے جو ہے وہ 21 مرتبہ، اور آپ نے پڑھنی ہے سورۃ الفلق کو 21 مرتبہ آپ نے پڑھنا ہے. اول آخر درود شریف بھی آپ نے پڑھنا ہے. انشاءاللہ تعالیٰ آپ یہ پڑھ لیں گے. پڑھ کر آپ اس چینی پر اس کو دم کر لیں گے. چینی پر دم کرنے کے بعد آپ نے اپنے جسم پر بھی دم کرنا ہے اور آپ نے چینی پر بھی دم کرنا ہے. اس کے حوالے سے بخاری شریف کی ایک حدیث ہے. بخاری شریف کی ایک حدیث میں فرمایا جاتا ہے کہ جو بھی سورہ کو پڑھ کر ہاتھوں پر دم کرتا ہے اور اس کو چہرے سے لے کر ٹانگوں تک پھیر لیتا ہے، انشاءاللہ تعالی وہ انسان جنات اور شیاطین کے اثرات سے محفوظ رہتا ہے، کہ شر سے محفوظ رہتا ہے، اور دیگر آفات سماوی سے بھی محفوظ رہتا ہے اور اللہ کی پناہ میں آ جاتا ہے. تو آپ نے اس کو ضرور کرنا ہے. آپ نے اس عمل کو کر کے آپ نے چینی پر دم کر کے آپ نے وہ بقایا چینی میں اس کو مکس کرنا ہے. اب دیکھیں جب آپ نے اس پر دم کیا ہوا ہوگا تو آپ کے جسم کے اثرات، آپ کی پریشانیاں، آپ کے جو اندر کے اثرات ہوں گے وہ ختم ہوں گے جب آپ اس کو استعمال کریں گے، آپ اس کو استعمال میں لائیں گے. اس کے علاوہ امام ابو الحسن شاذلی رحمۃ اللہ علیہ فرماتے ہیں کہ جو کوئی بھی سورۃ الفلق کو اور سورۃ الاخلاص کو اس طرح سے پڑھتا ہے تو اللہ تعالیٰ اس کے اوپر روزی بارش کے قطروں کی طرح برساتے ہیں. لہٰذا آپ نے یہ عمل کرنا ہے. انشاءاللہ تعالیٰ آپ کو اس کے اثرات محسوس ہوں گے، اور آپ کے جسم سے جب شیطانی اثرات ختم ہوں گے تو انشاءاللہ آپ کو آپ کے روزی کے مسائل بھی ختم ہوتے ہوئے نظر آئیں گے، آپ کو آپ کی پریشانیاں بھی ختم ہوتی ہوئی نظر آئیں گی. کیونکہ انسان کی زندگی میں جتنے بھی مسائل ہیں 98% مسائل جو ہیں وہ شیطان کی طرف سے، کیونکہ شیطان ہر دم اس کوشش میں لگا ہوا ہے کہ میں کس طرح سے انسان کو اللہ سے دور کر دوں. کبھی روزی کے مسائل پیدا کرتا ہے، کبھی آپ کی پریشانیوں کو بڑھا دیتا ہے، کبھی گھر میں ناچاکیاں پیدا کروا دیتا ہے، میاں بیوی کے جھگڑے کروا کر وہ خوش ہوتا ہے اور خوش ہو کر آپ کو اللہ سے دور کرنے کی کوشش کرتا ہے. لیکن جب ہم اللہ سے جوڑتے ہیں، بتائے ہوئے اعمال سے، اللہ کے بتائے ہوئے اعمال سے جوڑتے ہیں، تو شیطان کا جو اثر ہے وہ ختم ہونا شروع ہوتا ہے، اس کا شر ختم ہونا شروع ہوتا ہے، اور ہم اللہ سے قریب بھی ہوتے ہیں، ہماری پریشانیوں کے حل بھی جو ہیں وہ ممکن ہو جاتے ہیں. تو آپ نے یہ عمل کر کے اپنے پاس رکھنا ہے. انشاءاللہ تعالیٰ آپ کو محرم الحرام نیا سال بھی مبارک ہو. اپنا نام کمنٹ میں لکھ دیجئے. جن جن لوگوں نے سنا ہے اپنا نام کمنٹ میں لکھیں. انشاءاللہ تعالیٰ اس کو اجازت سمجھ لیجئے یا جو بھی سمجھ لیجئے، لیکن اپنا نام کمنٹ میں ضرور مینشن کیجئے. اسی کے ساتھ امید کرتی ہوں آپ کو میری ویڈیو اچھی لگی ہوگی. اگر اچھی لگی ہے تو لائک کریں، شیئر کریں، اور میرے چینل کو سبسکرائب بھی ضرور کر دیں. وآخر الدعوانا ان الحمد للہ رب العالمین. اللہ حافظ.